अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम बहुत सी मरतबा ये बात कह देते हैं कि हम दुरूद शरीफ पढ़ते हैं लेकिन हमारा दुरूद शरीफ कबूल नहीं होता है। आइए मैं आपको दुरूद शरीफ के मुतालिक कुछ ऐसी राज की बातें जो शायद आपको मालूम ना हो, और यकीनन इस बात को सुनने के बाद आप दुरूद शरीफ पढ़ना कभी नहीं छोड़ेंगे, बल्कि आपको यकीन और एतमाद हो जाएगा कि हाँ, हमारा दुरूद शरीफ अल्लाह की बारगाह में कबूल हो रहा है। देखिए, दुरूद शरीफ एक ऐसा ज़िक्र है कि बंदा जैसे ही पढ़ता है अल्लाह तबारक व तआला उसको कबूल फरमा लेता है। चाहे बंदे का ध्यान और तवज्जो ही ना हो, चाहे उसका ख्याल किधर भी हो, लेकिन वो ज़बान से पढ़ता है अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मोहम्मद, जैसे ही पढ़ता है अल्लाह तबारक व तआला इसको कबूल फरमा लेते हैं। क्यों कबूल फरमाते हैं, इसको थोड़ा और समझते हैं कि बंदा क्या कहता है, अल्लाहुम्मा, ए अल्लाह, सल्ली अला मोहम्मद। क्या कहता है बंदा, अल्लाहुम्मा, ए मेरे अल्लाह, सल्ली अला मोहम्मद, कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रहमत नाजिल फरमाइए, व अला आलि मोहम्मद, और आले मोहम्मद पर रहमत नाजिल फरमाइए। अब जो बंदे का जो ताल्लुक़ है ना, वो अपनी ज़ात से नहीं है, बल्कि डायरेक्ट अल्लाह से कह रहा है कि ए अल्लाह, ए मेरे खुदा, नबी पर दरूद भेजिए, नबी पर रहमत नाजिल फरमाइए। अच्छा, बाकी जो हम इबादत करते हैं इनकी कोई गारंटी नहीं है कि हमारी इबादत कबूल हुई या नहीं हुई, क्योंकि इन सब का ताल्लुक़ मेरी ज़ात से, मुझसे, मैं कैसे कि इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, कि ए मेरे खुदा, ए अल्लाह, ए मेरे रब, कि हम तेरी ही इबादत करते हैं। इसी तरीके से अल्लाहुम्मा गफ़िरली, ए अल्लाह मेरी मग़फ़िरत फरमा, अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुका, ए अल्लाह हम तुझसे मदद चाहते हैं। तो ये जो हमारी इबादत है, ये इबादत इनकी गारंटी नहीं है कि कबूल हुई या नहीं हुई, ठीक है। लेकिन दुरूद एक ऐसा ज़िक्र है कि बंदा जैसे ही पढ़ता है ना तो फ़ौरन कबूल कर लिया जाता है, क्योंकि अल्लाह से कहा जा रहा है और इसका ताल्लुक़ किससे है, अल्लाह और रसूल से। तो हम जैसे पढ़ते हैं वैसे कबूल कर लिया जाता है। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम के अंदर फरमाया कि इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी, बिला शुबा, बेशक, यकीनन अल्लाह तबारक व तआला और उसके फरिश्ते युसल्लूना अलन नबी, नबी पर रहमत भेजते हैं, नबी पर दुरूद भेजते हैं, नबी पर रहमत नाजिल करते हैं, नबी पर दुरूद पढ़ते हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा, के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर तुम भी दुरूद पढ़ो, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर तुम भी दुरूद पढ़ो, तुम भी रहमत अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करो कि अल्लाह नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर रहमत नाजिल फरमाइए और आपकी आल पर रहमत नाजिल फरमाइए, आपकी आल पर बरकत नाजिल फरमाइए। कमा बारकता अला इब्राहीमा, जैसा कि आपने आले इब्राहीम पर रहमतें और बरकतें नाजिल फरमाई हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और आपकी आल पर जो है रहमत नाजिल फरमाइए। तो अब कभी अपने दिल में ये ख्याल पैदा न कीजिएगा कि हमारा दुरूद कबूल नहीं हो रहा है, बल्कि ये बात मैंने जो आपको समझाई है इसको थोड़ा सा अच्छा सा अगर आप अपने ज़हन को रख करके समझेंगे तो आपको ख़ुद को ये बात समझ में आ जाएगी कि हाँ, मेरी इबादत में मेरा ताल्लुक़, मेरी ज़ात, जहाँ तक हमारा ताल्लुक़ है उनमें तो हमें कहीं खदशा रहता है, कहीं हमें शक रहता है कि हम फला गुनाह कर रहे हैं, हम फला ग़ीबत कर रहे हैं, हमारी कमाई में थोड़ी हमारी कमाई मशकूक है, हो सकता है अल्लाह हमारी इबादतें कबूल ना कर रहा हो। लेकिन दुरूद एक ऐसा ज़िक्र है कि बंदा जिस हालत में पढ़ता है अल्लाह कबूल फरमा लेता है। इसलिए मेरा अजीज़ों, हमें दुरूद शरीफ पढ़ते रहना है। दुरूद शरीफ की बरकत से
اللہ تبارک و تعالی زندگی کی پریشانیوں کو ختم کر دیتا ہے۔ درود شریف کی برکت سے اللہ تبارک و تعالی جو ہے رحمتیں نازل کرتا ہے۔ ہم جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر رحمت کی دعا کرتے ہیں، رحمت نازل کرنے کی دعا کرتے ہیں اللہ سے، تو اللہ تبارک و تعالی 10 رحمتیں ہم پر نازل کرتا ہے، 10 ہمارے درجات کو بلند کر دیتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمارے 10 گناہوں کو مٹا دیتا ہے۔ کتنا خوبصورت ذکر ہے، آپ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ یہ پورا درود آپ پڑھیے، انشاءاللہ زندگی کے اندر آپ دیکھو گے کہ کتنی برکتیں ہم پر اور کتنی رحمتیں ہم پر اللہ تبارک و تعالی نازل فرماتا ہے۔ درود شریف کی برکت سے اللہ تبارک و تعالی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمارا ایک مضبوط اور ایک اللہ تبارک و تعالی ہمارا ایک مضبوط رشتہ بنا دیتا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہماری محبت قائم ہو جاتی ہے، اور کل قیامت کے دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے سفارشی بنیں گے، ہمارے لیے شفاعت کریں گے۔ ہم کو جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انگلی پکڑ کر کے جنت میں داخل کریں گے کہ یہ میرا بندہ ہے، یہ مجھے یاد کرتا تھا، یہ مجھ پر درود پڑھتا تھا، یہ میری سنتوں پر عمل کرتا تھا، یہ میری باتوں پر عمل کرتا تھا۔ اے اللہ اس میرے بندے کے گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ اس بندے پر رحم و کرم کا معاملہ فرما اور اس کو جنت کے اندر داخل فرما۔ انا اعطینا کل کوثر، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کل حوض کوثر سے جو ہے ہمیں اپنے دست مبارک سے پانی پلائیں گے۔ تو وہ لوگ کہ جو اللہ کے نبی سے محبت کرتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھتے ہیں، درود و سلام پڑھتے ہیں، تو یقیناً ان کے دلوں کے اندر اللہ کے نبی کی محبت پیدا ہوگی اور اللہ تبارک و تعالی درجات کو بلند کر دے گا۔ تو یقیناً یہ ساری باتیں سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ یقیناً ہمارا درود شریف قبول کیا جاتا ہے، فوراً اللہ تبارک و تعالی قبول کرتا ہے۔ تو کبھی یہ نہ سمجھے کہ ہمارا درود شریف قبول نہیں ہوتا ہے۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔